जन्नत के पत्ते। उसने जल्दी से सिंक की टूटी खोली, हाथ धोए और उन्हें खुश्क किए बिना बाहर निकली तो उसे अब्दुर्रहमान बलाई मंजिल की राहदारी के पहले दरवाजे में दाखिल होता दिखाई दिया था। वो स्टडी में जा रहा था। आयशे तेज़ कदमों से उसके पीछे जीने चढ़ने लगी। स्टडी रूम का दरवाज़ा पूरा खुला था। अब्दुर्रहमान एक बुक शेल्फ के सामने खड़ा किताबें उलट पुलट कर देख रहा था। अस्सलाम वालेकुम, उसने चौखट में रुक कर सलाम किया। वालेकुम। वो हाथ में पकड़ी किताब के सफ़े पलट रहा था। वो इतने दिन बाद घर वापस आया था, मगर उसका अंदाज़ वैसा ही था। तुम कब आए? अभी। वो किताब रखकर स्टडी टेबल की तरफ आया और दराज खोलकर अंदर रखी अशिया इधर उधर करने लगा। क्या ढूंढ रहे हो? आयशे को बेचैनी हुई। कुछ पेपर्स थे और एक किताब भी। वो अब घुटने के बल ज़मीन पर बैठा निचली दराज खोल रहा था। तुम अभी तक मुझसे नाराज़ हो? वो उदासी से बोली। नहीं, वो बिना पलटे बोला था। मेरा वो मतलब नहीं था। मैंने जो कहा था अन्य के लिए कहा था। इतना अरसा हो गया है, मगर तुमने उस दिन के बाद मुझसे कभी ठीक से बात नहीं की। आयशे, मेरे मामलात में मत बोला करो। उसने मुड़कर एक सख्त निगाह आयशा पर डालकर कहा और वापस पलट गया। तुमने अपनी दोस्त को मेरे सो कॉल्ड भाई के बारे में बताया है ना? उसने मुझे ख़ुसूसन ये बताने के लिए फ़ोन किया था। तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था। मैं तुम्हारे हुक्म की पाबंद तो नहीं अब्दुर्रहमान, आयशे ने नरमी से मगर खफा लहजे में कहा। बहारे ने हमारी लड़ाई का जिक्र किया तो मैंने पूरी बात बता दी। इससे क्या होता है? अन्य किधर हैं? वो अपने टेबल पे रखी किताबें उठा उठा कर कुछ ढूंढ रहा था। वो सो रही हैं, वो कहकर पलट गई। जाते हुए उसका चेहरा बहुत खफा और उदास था। वो चली गई तो अब्दुर्रहमान ने पलट कर देखा, फिर बरहमी से सर झटका। ये लड़की मरवाएगी किसी दिन। सुर्ख जल्द वाली किताब एक फ़ाइल तले रखी थी। उसने गहरी सांस लेकर किताब उठाई। उसके अंदर वो कागजात पड़े थे जो उसने पहले वहाँ रखे थे। किताब उठाकर वो पलटने ही लगा था कि उसकी निगाह एक शीशे पे रुक गई। वो एक स्याही माइल पज़ल बॉक्स था जिसकी चारों तरफ जली हुई लगती थी और उन पे सुनहरी हरूफ उभरे हुए थे। अब्दुर्रहमान ने किताब वापस रखी और आहिस्ता से वो बॉक्स उठाया। फिर उसको पलट करके वो सतूर देखने लगा। एक शेर तले कोट भार के 6 चौखट बने थे और उनमें मुतफर्रिक हरूफ उभरे हुए थे। वो बॉक्स पकड़े बाहर आया। आयशे उसी वक्त किचन से निकली जब वो सीढ़ियाँ उतर रहा था। अब्दुर्रहमान ने नामहसूस अंदाज में बॉक्स वाला हाथ पीछे कर लिया। आयशे ने उसे नहीं देखा था। वो सीधी अपने कमरे में चली गई। वो राहदारी से गुजरकर पिछले दरवाजे से होता हुआ अकबी बागीचे में आ गया। वहाँ कोने में आयशे की वर्क टेबल रखी थी जिस पर बहारे कोई कलरिंग बुक रखे रंग भर रही थी। बहारे से वो आते हुए मिल चुका था, सो अब उसे आते देखकर वो सादगी से मुस्कुरा दी। बहारे, वो मध्यम मुस्कुराहट लबों पे सजाए उसके करीब आया और पज़ल बॉक्स उसके सामने किया। ये किसका है? ओह, ये तो हया का है। वो यहीं भूल गई। वो हैरत से बोली। कल उसका कज़न आया था तो उसे जल्दी में जाना पड़ा। तुम्हें पता है, उसका कज़न बहुत हैंडसम है। ये हया का है? अब्दुर्रहमान ने उसकी आंखों में देखते हुए दोहराया। हाँ, ये उसे किसी ने दिया था। किसने? वो बिना पलक झपके बहारे की आंखों में देख रहा था। ये तो मुझे नहीं पता। बहारे ने शाने उचका दिए। क्या ये आयशे ने बनाया है? हाँ, मगर तुम उससे पूछना नहीं। उसके खरीदार ने तुम्हें बताने से मना किया था। बहारे की आवाज़ सरगोशी में बदल गई। वो मुस्कुरा दिया। इसीलिए तो मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, क्या तुम इसको खोल सकती हो? नहीं, इसकी पहेली अभी हया हल नहीं कर सकी थी। तुम कर सकते हो। बहारे की आंखें चमक उठीं। शायद
مگر بہار گل وہ ذرا سا جھکا اور دھیرے سے بولا، یہ باکس میرے پاس ہے اور یہ بات تمہارے اور میرے درمیان راز رہے گی۔ تم حیا یا عائشہ کو نہیں بتاؤ گی اس بارے میں، ٹھیک؟ ٹھیک ہے، بہارے نے الجھتے ہوئے سر ہلایا، مگر تم اس کو توڑنا نہیں، توڑ کر کھولنے سے اس کے اندر کی موجود ہے تمہارے کام کی نہیں رہے گی۔ وہ سر ہلا کر واپس پلٹ گیا۔ بہارے اپنی کلرنگ بک چھوڑ کر اس کے پیچھے آئی۔ وہ جب تک اندر آئی عبد الرحمن اوپر جا چکا تھا۔ وہ دبے پاؤں زینے چڑھنے لگی۔ تیسری منزل پہ عبد الرحمن کے کمرے کا دروازہ نیم ہوا تھا۔ بہارے نے چوکھٹ کے قریب سر نکال کر جھانکا۔ عبد الرحمن پزل باکس الماری میں رکھ رہا تھا۔ الماری کا پٹ بند کر کے اس نے لاک لگایا اور چابی اپنے بیڈ کی سائڈ ٹیبل کی دراز میں ڈال دی۔ بہارے جلدی سے پیچھے ہٹ گئی اور بلی کی چال چلتے واپس اتر گئی۔ عبد الرحمن نے وہ باکس کیوں رکھ لیا؟ اس کا دماغ کچھ بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ ابا آج ہی صبح پہنچے تھے اور اب وہ مرمرہ ہوٹل میں تھے۔ مرمرہ ہوٹل ٹاکسم میں واقع تھا۔ حیا اور ڈی جے نے غریب عوام کی طرح وہ شاندار ہوٹل باہر سے ہی دیکھا تھا۔ اگر ڈی جے ہوتی تو وہ دونوں اس بات کو بہت انجوائے کرتی کہ ابا اب اسی ہوٹل میں کسی روم میں رہ رہے ہیں۔ اس کا روم ڈی جے کے بغیر بہت ادھورا سا تھا۔ ڈی جے ابھی تک وہیں تھی، وہ تو جیسے کہیں گئی ہی نہیں تھی۔ حالے نے کل روم بدل لیا تھا، اب وہ ڈی جے کے بنک پہ منتقل ہو گئی تھی۔ البتہ ان دونوں نے اس بنک سے ملحقہ میز پہ ڈی جے کی ٹوٹی ہوئی اینک ٹیپ سے جوڑ کر رکھ دی تھی۔ رات انجم باجی اور حالے اسی کے پاس رک گئی تھیں۔ وہ تینوں گھنٹوں ڈی جے کی باتیں کرتی رہی تھیں۔ جب ہم پہلی بار آپ سے ملے تھے تو اسے آپ کے انڈین ہونے پہ بہت اعتراض تھا۔ اسے پاکستان کا T20 فائنل میں آخری بال پر مصباح کے آؤٹ ہونے کا بہت دکھ تھا۔ اس نے اس کے بعد کرکٹ دیکھنا ہی چھوڑ دی تھی۔ بعض دکھ اصل واقعات سے بڑے ہوتے ہیں، جیسے ڈی جے کی محبت سے ڈی جے کا دکھ بڑھ گیا تھا، اور استقلال اسٹریٹ میں جب اس کے اور حالے کے پاس بہت سے واقعات تھے، وہ یادوں سے نکل کر جب سوئیں تو صبح دیر سے اٹھیں۔ آج چھٹی تھی اور اب اسے ابا سے ملنے جانا تھا، سو اب وہ اسی لیے تیار ہو رہی تھی۔ جو گہرا سبز فراک اس نے پہنا تھا یہ وہی تھا جو وہ ڈی جے کے ساتھ آخری دفعہ پھپھو کے گھر پہن کر گئی تھی، بالکل پاکستان کا جھنڈا لگ رہی ہو۔ کچھ یاد کر کے وہ اداسی سے مسکرائی اور پرفیوم اٹھایا۔ ابھی اس نے اسپرے نوزل پر ہاتھ رکھا ہی تھا کہ بہارے کہیں آس پاس سے چیخی تھی، یہ کیا کر رہی ہو؟ اچھی لڑکیاں اتنا تیز پرفیوم لگا کر باہر نہیں جاتیں۔ وہ ایک دم رک گئی۔ اوف، عائشہ گل اور اس کی اچھی لڑکی، اسے ان باتوں کو اپنے ذہن پہ حاوی نہیں کرنا چاہیے۔ اس نے دوبارہ نوزل دبانا چاہا، مگر پتہ نہیں کیوں اس نے پرفیوم واپس رکھ دیا۔ اپنے بازو کے اوپری حصے پہ داغے گئے الفاظ پہ وہ پہلے ہی اسکن کلر کا بینڈیج لگا چکی تھی۔ فراک کی شفون کی آستینوں سے بازو جھلکتے تھے۔ کلر بینڈیج نے اس کو ڈھانپ لیا تھا۔ اس نے سب دوپٹہ ٹھیک سے شانوں پہ پھیلایا اور کھلے بالوں کو کندھے کے ایک طرف ڈالتی باہر نکل آئی۔ اچھی لڑکیاں بال کھول کر باہر نہیں نکلتیں۔ وہ اپنے ذہن میں گونجتی آوازوں کو نظر انداز کرتی سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ اچھی لڑکیاں اللہ تعالیٰ کی بات مانتی ہیں۔ وہ سر جھٹکتی آخری زینہ پلانگ آئی۔ اچھی لڑکیاں، اچھی لڑکیاں۔ اس نے سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا۔ اندھیرے پر اندھیرے، لہر پر لہر۔ صبح کے وقت بھی اسے ہر طرف اندھیرا لگنے لگا تھا۔ اس کی روشنی کہاں تھی؟ وہ بے دلی سے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی انجم باجی کے اپارٹمنٹ کی طرف آ گئی۔ انجم باجی اپنا چارجر اس کے کمرے میں بھول گئی تھیں۔ ان کا چارجر لوٹا کر اس نے اب چلے جانا تھا، مگر پتہ نہیں کیوں رک گئی وہ۔ انجم باجی میرے بالوں کی فرنچ بنا دیں گی؟ اس نے خود کو کہتے سنا۔ ہاں شور، ادھر بیٹھو۔ انجم باجی برش لے کر اس کے بال سنوارنے لگی۔ حیا، تمہارے بالوں کو کیا ہوا ہے؟
फ्रांसीसी तर्ज की चोटी के बारीक बाल बांधते हुए वो हैरत से कह उठी। वो ज़रा सी चौंकी। क्या हुआ? तुम्हारी स्कैल्प की जिल्द का रंग ऐसा सुर्ख भूरा सा हो रहा है, जैसे छाले हुए थे बालों में। नहीं, एक शैम्पू रिएक्ट कर गया था, बस चंद दिन में ठीक हो जाएंगे। उसने उनसे ज़्यादा खुद को तसल्ली दी। चोटी बनाते हुए बाल खिंच रहे थे और सर की जिल्द दर्द कर रही थी, मगर वो बर्दाश्त करके बैठी रही। आयशा ने जब वो वैक्स उतारी थी तो उसके बालों को कितना नुकसान हुआ, कितना नहीं, आयशा ने तफसील कभी नहीं बताई थी। उसे नहीं मालूम था कि कभी वो इस सारे वाक़े की तफसील दोबारा सुनेगी। उसने अंजुम बाजी के अपार्टमेंट से निकलने से कबल खुद को आईने में नहीं देखा। उसे पता था वो फ्रेंच ब्रेड में बहुत अच्छी नहीं लग रही होगी। हुसैन और मोमिन गोरसल शटल से उतर रहे थे जब वो स्टॉप पे पहुंची। मुतासम से कहना, मुझे उसको कुछ दिखाना है। वो नर्म मुस्कुराहट के साथ हुसैन से कहकर बस में चढ़ गई। वो वापस आ जाए फिर मुतासम के साथ मिलकर पजल बॉक्स की पहेली हल करने की कोशिश करेगी। मरमरा होटल टॉक्सम डिस्ट्रिक्ट में वाक़या था। शीशों से ढकी बुलंद दो बाला इमारत, गोया कोई ऊंचा सा टावर हो। अंदर से भी वही चमकता, आंखों को ज़खीरा करता मंजर। वो पतली हील से पुरएतमाद अंदाज में चलती लॉबी में आई थी। अब्बा ने बताया था कि वो लॉबी में ही होंगे और वो उसे दूर से ही नज़र आ गए थे। उसका उनकी तरफ नीम रुख था। वो खड़े किसी से महवे गुफ्तगू थे। वो उनकी तरफ बढ़ने ही लगी थी कि निगाह अब्बा के साथ खड़े दोनों अफराद पर पड़ी। एकदम से उसके पांव बर्फ की सल बन गए। अब्बा के साथ कोई और नहीं, उनके कारोबारी शराकतदार लकारी अंकल और वलीद लकारी थे।